अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। व्यूअर्स, पिछले कुछ दिनों से आपको पता है कि अली सदपारा को लेकर पूरी कौम बड़ी परेशान है। इस बारे बड़ी स्पेकुलेशंस भी हुई, बड़ी बातें भी हुई कि वो कहाँ गायब हो गए, क्या हुआ, क्या रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, क्या उनके बच निकलने की आखिरी उम्मीद है या नहीं है, उनके बच निकलने की कितनी उम्मीद है, इस पे मैं आज बात थोड़ी कम करूंगा। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगा कि वहाँ पर मुमकिना तौर पर ऊपर हुआ क्या। इसके बाद ही हम ये देख सकते हैं कि उनके बच निकलने की कितनी उम्मीद है। ठीक है, तो ये हम जो है वो इसके ऊपर जो बात ज़रूर की जाएगी। लेकिन ये बात बताना, ये जानना एक्चुअली, मतलब ये आज के एपिसोड में मैं बहुत सारी नई इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूं, चूंकि जो लोग अली सदपारा को के बारे में दुआ कर रहे हैं या जानना चाहते हैं, तो एक्चुअली व्हाट हैपेंड देयर, वो K2 की बुलंदी पर हुआ क्या, उन मुमकिनात पे आज मैं बात करता हूं। मैं आपको बताऊंगा, आपके लिए बड़ी इंफॉर्मेशन होगी कि यार असल में जब क्लाइंब कर रहे होते हैं तो वहां पे क्या क्या हादसा रुनुमा हो सकता है। ये 8000 मीटर से ऊपर की जो है ना, वो मैं बुलंदी की बात कर रहा हूं। जब 8000 फीट से आप ऊपर होते हैं तो फिर क्या हो सकता है और अली सदपारा के साथ क्या हुआ होगा। पहले हम इस मुमकिनात को देख लेते हैं, फिर जो है वो आगे चांसेस की बात करते हैं। तो व्यूअर्स, सबसे पहली जो मामला है ना, जो वहां पे हो सकता है, क्योंकि आपको पता है ये 3 बंदे वहां पे जा रहे थे। वैसे तो 4 थे, अली सदपारा थे, साजिद सदपारा उनके बेटे, इसके साथ जॉन स्नोरी थे और पैब्लो मोर थे। ये 4 लोग थे जो कि ऊपर चल रहे थे। और फिर जो साजिद सदपारा का ऑक्सीजन रेगुलेटर था वो खराब हो गया, यानी कि वो बाहर से, वैसे तो ये ऑक्सीजन साथ नहीं लेके जा रहे थे, ये ऑक्सीजन रेगुलेटर था, यानी कि बाहर से जो है वो सांस जो ऑक्सीजन है उससे बस वो लेके आ रहा था। तो अली सदपारा और साजिद सदपारा और ये चारों लोग मतलब ये मिलके जा रहे थे। तो साजिद सदपारा का रेगुलेटर खराब हो गया, इसलिए ये नीचे आ गए, इसलिए ये बच गए। अब जो साजिद सदपारा ने रिपोर्ट किया, वो कहते हैं जी 8200 मीटर तक, यानी कि मैं जब नीचे आ गया कैंप 4 में तो मैंने देखा जो बॉटल नेक है, तब तक मैंने ऊपर इन्हें देखा ये ट्रैवल कर रहे थे। ठीक है, इस बात के बारे में आपको रिपोर्ट कर सकूं। जब ये आंखों से ओझल हो गए तो उसके बाद अब मुमकिन हादसा क्या हो सकता है। अच्छा व्यूअर्स, आप इस बात को गौर कीजिएगा कि जब भी ये क्लाइंबर्स चढ़ते हैं ना उसके ऊपर, तो इन्हें एक फिक्स्ड लाइन, एक तरीकाकार होता है, उसको फॉलो करना होता है। यानी कि फिक्स्ड लाइन ही होता है कि रस्सियां होती हैं, रस्सियों के साथ वो क्लिप्स होते हैं और ख़ास उस तरीके से उसे जोड़ा जाता है, फिर एक जगह से अनक्लिप करके दूसरी जगह को क्लिप किया जाता है। तो ये इसे कहा जाता है फिक्स्ड लाइन। ये फिक्स्ड लाइन होती है, इसी को फॉलो करते हुए आपको ऊपर चढ़ना होता है। अगर आप यहां पे कोई मिस्टेक कर देते हैं तो फिर चीजें खराब हो जाएगी। तो पहली जो मामला है ना, जो पहला मुमकिनात में से है, इसके बारे में VOA उर्दू ने भी छापा है, वो ये कहते हैं पहली मुमकिना वजह इनके हाथ से में ये हो सकती है कि हो सकता है इनमें से कुछ थक गया हो, या फिर ये जो तीनों बंदे जा रहे थे, या फिर ये हो सकता है कि कोई इन्फेक्शन हो गया हो पाँव पे, क्योंकि बहुत सर्दी होती है ऊपर, तो इस वजह से वो फिक्स्ड लाइन को उखाड़ने का सबब बन गया हो। यानी कि जब आप थक जाते हैं, आप अपना जिस्म ढीला छोड़ जाते हैं, ट्रैवल ऊपर नहीं कर सकते हैं, तो होता यह है कि वो फिक्स्ड लाइन यानी जो रस्सियों से बने हुए क्लिप है, उन्हें आप जो है वो उखाड़ देते हैं और जो ही वो उखड़ता है तो वो नीचे धड़ाम से आप आ गिरते हैं। पहली वजह ये हो सकती है। इसके बारे में जो चांसेस हैं वो कम बताए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है, क्योंकि ये तीनों लोग थे, ये बड़े जो है वो सीनियर थे, बड़े तजर्बाकार थे। खास तौर पे जो अली सदपारा है वो तो बहुत जो है वो इस बारे में एक्सपीरियंस रखते थे। तो ये जो वजह है, इसके बारे में कम चांसेस है ऐसा हुआ। दूसरा ये हो सकता है कि ऊपर अगर आप देखें तो चूंकि अभी पिछले दिनों में नेपालियों ने भी K2 सर की है, तो वो तो कुछ ही दिन, 15 दिन पहले जो है वो रस्सी लगाई है। अब जो फिक्स्ड लाइन है ना, ऐसा नहीं होता कि जो बंदा जाता है वो रस्सी लगा देते, वो अपनी रस्सी इस्तेमाल करता है, पहले भी रस्सी लगी होती हैं। तो चूंकि बर्फ इतनी होती है तो सम टाइम आप गलती से जो पुरानी रस्सी लगी होती है उसको पकड़ लेते हैं। मिसाल के तौर पर जो भी जाता है वो आती दफा रस्सी उखाड़ के नहीं लेके आता, यानी कि वो रस्सियां पहले भी ऊपर कई सारी लगी होती हैं। तो सम टाइम ऐसा होता है कि आप गलती से अपनी रस्सी की बजाय, यानी कि जो ताज़ा या फिर नई रस्सी होती है, जो अभी जो पुरानी नहीं हुई होती, उसकी बजाय पुरानी रस्सी इस्तेमाल कर लेते हैं। यानी कि आप गलती से पुरानी रस्सी को हाथ डाल लेते हैं। अब अगर वो मिसाल के तौर पे 6-7 साल पहले रस्सी लगी थी और उसके ऊपर बर्फ पड़ के वो नकारा हो चुकी होती है, जो ही आप उसे पकड़ते हैं वो टूट जाती है। और जब एक बंदा टूटता है या रस्सी टूटती है तो फिर वो नीचे जो सारे, वो क्योंकि एक लाइन में चल रहे होते हैं ऊपर, तो वो सारे के सारे धड़ाम से नीचे आ गिरते हैं।
تو یہ معاملہ ہو سکتا ہے کہ غلطی سے ان تینوں میں سے کسی نے پرانی رسی پکڑ لی ہو، یعنی کہ جو نئی رسی، جو فکس لائن جیسے اوپر چڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ پرانی رسی کو ہاتھ لگایا ہو اور پرانی رسی، اور 2013 میں ایسا واقعہ پیش آ چکا ہے جب پرانی رسی کو انہوں نے پکڑا تھا اور جو ہے وہ کافی سارے جو کلائمبرز ہیں وہ نیچے دھڑام سے آ گرے تھے، اس سے کافی ساری اموات بھی ہوئی تھی 2013 میں K2 چڑھتے ہی ہوئی۔ تیسرا جو معاملہ ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ وہ خطرناک اس طرح سے ہے کہ دیکھیں اوپر جب آپ یہ باٹل نیک کو بھی کراس کر لیتے ہیں تو پھر ایک مقام آتا ہے جو بڑا خطرناک ہے، وہ ہوتے ہیں اوور ہینگنگ سرکس۔ یہ اوور ہینگنگ سرکس کیا ہوتے ہیں؟ یہ دیکھیں ویورز کی تقریباً 20 منزلوں جتنی اونچی اور بڑی یہ ہینگنگ سنو ہوتی ہے، یعنی کہ یہ لٹکتی ہوئی برف ہوتی ہے۔ یہ جو کلائمبرز ہوتے ہیں ان کا دل یہ ہوتا ہے کہ یار ہم صبح سورج کی روشنی سے بھی پہلے نکلیں اور جب یہ جمی ہوئی حالت میں ہو فوراً ہم جو ہے وہ اس کو کراس کر جائیں، یعنی کہ اگر آپ اسے تیزی سے بھی کراس کرتے ہیں، بہت سپیڈ سے بھی نکلتے ہیں، تو پھر ابھی آپ کو 6 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے، یا آپ اوور ہینگنگ سرکس کو جو ہی کلائم کر کے اوپر جاتے ہیں اسے جو ہے وہ کراس کیا جا سکے۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر کوئی برف کا جو ہے وہ تودہ، ابھی میں بتا رہا مطلب 20 عمارتوں جتنا بڑا تودہ ہے جو لٹک رہا ہے اوپر، ٹھیک ہے، اس کو کراس کرنا ہوتا، تو ہو سکتا ہے اس میں سے کوئی بڑا حصہ ٹوٹا ہو، ٹوٹ کے ان کے اوپر گرا ہو، اور پھر وہ جو رسی یعنی کہ فکس لائن ہے اس نے اس کو توڑ دیا ہو، کاٹ دیا ہو اور یہ نیچے آ گرے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تیسری بڑی وجہ ہو سکتی ہے۔ اب خدا نہ خواستہ جیسے بھی مطلب رسی ٹوٹی یا پھر فکس لائن کو خراب کیا یا پھر تودا گرا یا پرانی رسی استعمال کی، اس وجہ سے اب یہ نیچے گرے، پھر کیا ہو سکتا ہے؟ پھر بھی 2 ممکنہ وجوہات ہیں۔ اگر تو آپ نیچے گرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اگر آپ کسی چٹان کے ساتھ ٹکرا جاتے ہیں فوری طور پہ، تو خدا نہ خواستہ وہاں پہ آپ کی فوری ڈیتھ کی چانسز ہوتے ہیں کہ یار وہ فوری آپ جو ہے وہ فوت ہو جائیں۔ یہاں پھر یہ ہے کہ آپ وہاں پہ سروائیو کر جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس سامان کیا ہے، آپ کس طریقے سے، کیونکہ اسے ڈیتھ زون کہا جاتا ہے اور یہ بڑا خطرناک ہے، یہاں پر تو سانس لینا بھی بڑا مشکل ہے نا، تو سروائیو کرنے کے لیے آپ کے پاس اکوپمنٹ کیا ہے، یہ بڑا میٹر کرتا ہے وہاں پر۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر اگر آپ کے پاس اکوپمنٹ اچھا ہے تو آپ سروائیو کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی کچھ دیر کے لیے، ٹھیک ہے۔ ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں تو مختلف کیمپس میں K2 کے ابھی جو ہے وہ موجود ہیں کلائمبر، جنہیں جو ہی اطلاع دی جائے گی وہ فوراً اگر ان کا کچھ پتہ چل جاتا ہے تو ریسکیو کے لیے جا سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ چانسز ہیں، یہ ہوا ہوگا۔ اب ان کے بچنے کے چانسز دیکھ لیتے ہیں۔ تو بچنے کے چانسز بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 20 فروری سے پہلے موسم بڑا خراب ہے، نیچے سے کسی کو اوپر جانا پڑے گا۔ C-130 اس وقت جو ہے وہ انفراریڈ جو ہے وہ ٹیکنالوجی استعمال کر رہا ہے۔ پہلی بار جو آئس لینڈ کی سیٹلائٹس ہیں ان کی مدد سے جو ہے وہ ہائی ریزولوشن شاندار تصویریں لی جا رہی ہیں کہ کسی طریقے سے پتہ چل جائے۔ C-130 اس وقت فوراً جو ہے وہ بار بار اوپر چکر کاٹ رہا ہے اور اس وقت وہ وہاں پہ موجود ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ اوپر چونکہ کشش ثقل بہت زیادہ ہوتی ہے، نیچے وہ زمین آپ کو کھینچ رہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ جو ہے وہ مثال کے طور پر اگر آپ کا 800 پاؤنڈ وزن ہے، مثال دے رہا ہوں آپ کو چونکہ اتنا ہوتا نہیں ہے، تو نیچے آپ 8000 پاؤنڈ کی فرکشن سے نیچے گرتے ہیں، یعنی کہ اتنی وہ زیادہ جو ہے وہ طاقت بن جاتی ہے اس سے۔ تو یہ چیزیں جو ہے وہ تھوڑی مشکل ہیں۔ حالات چونکہ جو دن گزرے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ تھوڑے سے خراب ہے، اور علی صد پارہ کے بچنے کے چانسز جو ہے وہ جو دن گزر رہے ہیں کم ہوتے جا رہے ہیں۔ بہرحال اس میں کوئی معجزہ ضرور ہو سکتا ہے، کوئی دعا ضرور کام آ سکتی ہے، پوری قوم دعا کر رہی ہے۔ پوری قوم کے میں سٹیٹس دیکھ رہا ہوں کہ تم چلے آؤ پہاڑوں کی قسم۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ that how much we love our heroes۔ تو یہ خیر بہرحال چانسز ہیں۔ میں نے وہ تمام پاسبلٹیز کی بات کی جو اوپر ہو سکتی ہیں، اور یہی ساری جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ چیزیں ہیں کہ جو اوپر حادثہ ہوا ہوگا علی صد پارہ کو، اللہ کرے کہ جو ہے وہ کسی چٹان سے نہ ٹکرائے ہوں، کسی طریقے سے چونکہ یہ مقامی ہیں اگلو بنا سکتے ہیں تو اگلو بنا لیا ہو، یا پھر جو ہے وہ جہازوں میں نظر آ جائیں تو نیچے سے انہیں آپریشن کر کے ریسکیو کیا جا سکے۔ تو یہ سارے جو ہے وہ چانسز یہاں پہ موجود ہیں۔ ویل دس از اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ۔ دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں بہتر کرے، اس کے علاوہ جو ہے وہ اور تو فی الوقت جو ہے وہ کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ ہماری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔